वज़ीर आला KPK की पुरस्रार फरमाइश और कोशिश इस बात पे कि वो अपने माशूक से मिलना चाहते हैं और वहाँ से उनसे मुलाकात करके उनका अगला हुक्म जो है वो क्या सादे फरमाएंगे, उस हुक्म के मुताबिक वो चलेंगे। एक सज़ा याफ्ता मुजरिम के साथ उसकी पार्टी के लोग या उसकी साबका पार्टी के लोग, क्योंकि अभी तो वो कोई आईनी ओहदा नहीं रख सकते, वो पार्टी के सरबराह भी नहीं रह सकते, उनसे मुशावरत करना किसी आइन और किसी कानून में दर्ज नहीं है। वज़ीर आला की जो डिमांड है ये बिल्कुल अनजस्टिफाइड है, ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है और ये आउटराइटली इलीगल है। इमरान लॉ जिसका जिक्र मैंने आपसे अभी किया, इमरान लॉ क्या है? इमरान लॉ यही है जब कहा जाता है कि फलां कमेटी से आप इस्तीफ़ा दे दें तो आंखें बंद करके उस हुक्म को मानते हुए इस्तीफ़ा दे दिया जाता है। फलां इलेक्शन कंटेस्ट नहीं करना तो हुक्म मानते हुए उन आंखों को बंद करते हुए ताबे होते हुए उस हुक्म की पासदारी करते हुए और उस पर आमीन कहते हुए कोई इलेक्शन कंटेस्ट नहीं किया जा रहा, बाई इलेक्शन की अगर बात की जाए। और इसी तरह आप देखें कि जो जो अहकामात अडयाला से सादे फरमाए गए वही अहकामात इस पार्टी के लोगों ने आंखें बंद करके, बिल्कुल ना अपनी कोई माइंड की एप्लीकेबिलिटी है, ना अपने जहन से कुछ सोचना है। ज़ाहिर बात है अल्लाह ताला ने हम सबको ये सलाहियत दी है कि हम अशरफुल मखलूक़ात हैं और हमें अपने जहन से भी सोचना चाहिए क्या सही है क्या गलत है। लेकिन यहाँ पे आंखें बंद करके जो हुक्म अडयाला से सादे फरमाया जाता है वो उस हुक्म पे लब्बैक कहा जाता है, उस हुक्म को मनोहन उसी तरह माना जाता है, उसका कोई रैशनल या उसके पीछे जो रीजनिंग है वो पूछने की कोई जरूरत नहीं करता। तो ये कल्ट नहीं है, ये इमरान लॉ नहीं है, तो और क्या है? क्या कोई आइन कोई कानून इसकी इजाज़त देता है कि एक सज़ा याफ्ता मुजरिम, एक सज़ा याफ्ता मुल्ज़िम जो अपनी सज़ा काट रहा हो वो जेल की दीवारों के पीछे बैठे और वो वहाँ से हुक्म सादे फरमाए? क्या ये आइन और कानून की मुनाफी नहीं है? क्या ये किसी आइन और कानून में कोई ऐसी शिक दर्ज है कि वज़ीर आला की मशावरत करना एक सज़ा याफ्ता मुल्ज़िम से, एक मुजरिम से, वो क्या कोई आइन या कोई कॉन्स्टिट्यूशन डिमांड करता है? मैंने तो जितना मुताला साइन पाकिस्तान का किया है, इस मुकद्दस किताब का किया है, मुझे तो कोई एक शिक या कोई एक आर्टिकल या कोई एक ऐसा सब आर्टिकल नहीं मिला इस पूरे आइन पाकिस्तान में जो ये मैंडेट करता हो, जो ये डिमांड करता हो कि एक सज़ा याफ्ता मुल्ज़िम, क्या एक वज़ीर आला जो एक आइनी ओहदे पे बैठा हो, उस आइनी ओहदे का हलफ उसने लिया हो, क्या उसकी जिम्मेदारी नहीं है कि अपने सूबे की जो आवाम है उसके हकूक़ वो उनको दिलवाए, उसके हकूक़ की वो पासदारी करे, उनके हकूक़ की वो प्रोटेक्शन करे और उनके हकूक़ को देखते हुए वो अपनी जो आइनी जिम्मेदारी है वो उसको बखूबी निभाए। आइन के आर्टिकल 130 के तहत ही काबीना का बनाना भी लाज़िम मलज़ूम है और इसमें काबीना के जो कलेक्टिव एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है या एक कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी का कॉन्सेप्ट है आइन पाकिस्तान में, क्योंकि सूबे की हुकूमत या सूबे का वज़ीर आला या सूबे का सेक्रेटरी खाली वो कुछ भी नहीं होता। हुकूमत काबीना को कहा जाता है कि काबीना जो एग्जीक्यूटिव पावर्स जो एक्सरसाइज करती है वो काबीना करती है और काबीना को ही एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी कहा जाता है। यहाँ पे अभी तक तो काबीना बनी नहीं और कहा जा रहा है क्योंकि अब अडयाला से हुक्म के मुंतज़र थे और वहाँ से क्या हुक्म आएगा। ज़ाहिरी बात है ये इमरान लॉ नहीं है तो और क्या है। इमरान लॉ यही है कि वहाँ पे जो कल्ट फॉलोइंग को एक हुक्म सादे फरमा दिया जाता है और कहा जाता है कि आप फलां स्टैंडिंग कमेटी से इस्तीफ़े दे दें। जी बिल्कुल, हुक्म की तामील हुई, हमने इस्तीफ़े दे दिए। इसी तरह कहा जाता है कि फलां जो है जगह पे पहुंच जाएं, वहाँ पे आंखें बंद करके पहुंचा जाता है। ये नहीं देखा जाता, ये नहीं सोचा जाता कि उस पे पाकिस्तान या पाकिस्तानियों पे क्या असरात पड़ेंगे। और यहाँ पे इश्क माशूकी की बातें की गई पार्लियामेंट के अंदर, कहा गया कि जी मैं आशिक हूँ और मेरा माशूक जो है वो कहीं और है। ज़ाहिरी बात है, मैं तो पहले ही आपको अगर याद हो तो इसका जिक्र कर चुका था कि ये ऐसा लाइलाज मर्ज़ है, ये एक ऐसा लाइलाज इश्क है। मुझे तो उसकी वाक़तन समझ नहीं आती, क्योंकि इसको सादा अल्फाज में आप इसको या तो स्टॉकहोम सिंड्रोम, जिसका मैंने पहले भी जिक्र किया, या आप इसको कल्ट फॉलोइंग कहेंगे सादा ज़बान में। इन दो अल्फाज के अलावा और कोई एक्सप्लेनेशन या कोई वजाहत मौजूद नहीं है। अब मौसूफ ये डिमांड करते हैं कि मेरी मुलाकात करवाई जाए ताकि मैं काबीना की तश्कील जो है उसके ऊपर मशावरत कर सकूं। तो क्या 2022 में जब इमरान खान को नाअहल किया गया था इलेक्शन कमीशन की तरफ से, क्या वाज़े तौर पे जो कानूनी
ہمارے پاس اتھارٹیز ہیں، جو ہمارے پاس سپریم کورٹ کی ججمنٹس ہیں، وہ واضح طور پہ اس بات پہ فوکس کرتی ہیں، وہ واضح طور پہ اس بات پہ جو انہوں نے پریسیڈنٹ سیٹ کیا ہے، اس میں قانون تو یہی ہے کہ جو شخص الیکشن کمیشن آف پاکستان جس کی نااہلی کرے تو وہ 5 سال تک نااہل رہے گا۔ یہاں پہ تو بانی پی ٹی آئی کئی مقدمات میں سزا یافتہ ہیں اور کئی مقدمات میں وہ انڈر ٹرائل ہیں اور مجرم ہیں، تو ظاہری بات ہے کہ جب قانون کے مطابق ان کے اوپر کیسز ہیں تو وہ ان کو فیس کرنے پڑیں گے۔ اگر کسی آئین اور قانون کے ماورائے جاتے ہوئے ان کو کسی قسم کا ریلیف دیا جائے یا ان کو کسی قسم کا ریلیف دینے کی بات کی جائے یا وہ خود بھی اس کی بات کریں، تو میں سمجھتا ہوں کہ آئین اور قانون کی پابندی ہم سب پہ لازم و ملزوم ہے۔ وزیر اعلیٰ کے پی کے آئین کے آرٹیکل 130 سب آرٹیکل 5 کے تحت حلف اٹھاتے ہیں اور یہی حلف ان کے اوپر لاگو بھی ہوتا ہے۔ اس حلف میں واضح طور پہ لکھا ہے کہ وہ آئین پاکستان کے مطابق دیانتداری سے، ایمانداری سے اپنی آئینی ذمہ داریاں نبھائیں گے، لیکن یہاں پہ تو گنگا الٹی ہی بہتی نظر آ رہی ہے، کیونکہ صوبہ کے پی کے کی عوام جو ہے وہ اپنے حقوق کے منتظر ہے۔ صوبہ کے پی کے جو حقوق ہیں وہ اس کی عوام کو فراہم نہیں کیے جا رہے، اور یہاں پہ ہٹ درمی کی یہ جو ایک اعلیٰ مثال قائم کی ہے وزیر اعلیٰ کے پی کے نے، اس کو بھی دیکھنے کے لیے آپ کو تھوڑا سا اس میں واضح طور پہ میں کچھ حقائق آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا۔ اور اسی حوالے سے جو اس طرح ایک ججمنٹ بھی جس کا بڑا پرچار کیا جاتا تھا جب میاں محمد نواز شریف صاحب کو نااہل کروایا گیا، اس وقت کی عدالت سے اور جھوٹے الزامات کی بنا پہ، اور اس ٹائم تو بڑا ویلکم کیا تھا، بانی پی ٹی آئی نے کہا کہ بالکل یہ آئین اور قانون کے مطابق ہے، اور کسی قسم کی جو مثلا سینٹ کے ٹکٹس کا ہی معاملہ دیکھ لیجئے، وہاں سے انہوں نے یہی بات واضح طور پہ سامنے آئی کہ ایک شخص جو نااہل کیا گیا ہو اس کے اوپر کسی پارٹی صدارت یا کوئی آئینی عہدہ یا کوئی پارٹی کا عہدہ وہ نہیں رکھ سکتا، تو اس وقت تو اس فیصلے کا پرچار کیا جاتا تھا، اس وقت تو اس فیصلے کا خیر مقدم کیا جاتا تھا۔ لیکن آج کیا ہو گیا؟ آج آپ کو اپنے اوپر وہ اگر فیصلہ اطلاق ہوتا ہوا نظر آتا ہے تو پھر آپ کو کیوں جو ہے وہ غش پڑ رہی ہیں، آپ کو کیوں جو ہے آپ کا سر چکرایا جا رہا ہے؟ تو ظاہری بات ہے یہ تمام تر معاملہ جو ہے وہ بالکل آئین اور قانون کے مطابق ہے۔ اور اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بھی واضح طور پہ بتاؤں کہ یہ جو وزیر اعلیٰ صاحب نے اقدامات اٹھائے ہیں اور ابھی تک کابینہ کی تشکیل نہیں کی، تو ظاہری بات ہے کہ یہ غیر قانونی اور غیر آئینی عمل ہے، اور اس میں جو شخص 62-63 کا مرتکب ہوا ہو، جو سزا یافتہ ہو، جو اپنی جیل کاٹ رہا ہو، اپنی نااہلی دیکھتے ہوئے، اپنی نااہلی جس کو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ان کو نااہل کیا، تو وہ کیسے اہل قرار دیا جا سکتا ہے؟ اس کو کیسے جو ہے کسی پارٹی کا عہدہ یا کسی پارٹی کے فیصلے کے اوپر مشاورت، یا وہ کہے کہ میں پارٹی کا یہ حکم صادر فرماؤں گا جس صوبے میں اگر ان کی حکومت ہے، تو ایسا نہیں ہو سکتا۔ یہ ماورائے آئین اور ماورائے قانون ہے، اور ظاہری بات ہے کہ یہ تمام تر چیزیں صوبائی نظام کو معطل کرنے کی جو ایک ناکام کوشش ہے، یہ ہم بالکل پورا نہیں ہونے دیں گے، اور یہ اصل میں بغاوت کے زمرے میں آئے گا کہ آپ ایک آئینی عہدے پہ فائز ہوئے بیٹھے ہوئے ہیں اور فائز ہیں، اور اس آئینی عہدے کا تقدس، اس آئینی عہدے کی جو تقدس کی پامالی ہے وہ آپ کیے جا رہے ہیں، اور متواتر طور پہ کیے جا رہے ہیں۔ جب کابینہ نہیں ہوگی تو کوئی پالیسی ڈیسیجن نہیں ہو سکتا، ایگزیکٹو کوئی ڈیسیجن نہیں لے سکتی، لیکن یہاں پہ دیکھا جائے تو اس تمام تر معاملے پہ جو تاخیر کا شکار ہے، لت و لال سے کام لیا جا رہا ہے، کوئی پیش رفت نہیں ہے۔ ان کو چاہیے کہ فی الفور اپنی آئینی ذمہ داری پوری کریں، اور آئین اور قانون کے مطابق جس آئینی عہدے پہ یہ بیٹھے ہیں، اس آئینی عہدے پہ اس کا تقدس، اس کی جو حرمت ہے، اس کو دیکھتے ہوئے جو آئینی ذمہ داریاں ہیں جو وزیر اعلیٰ کے اوپر ہیں، وہ ان کو آئین اور قانون کے مطابق بخوبی نبھانی چاہیے۔